बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ अल्लाह ताला के बहुत ही खूबसूरत और अल्लाह के एक सिफाती नाम का खास वजीफा शेयर करूंगी और जिसके पढ़ने से आपको बड़े 5 फायदे और बरक़ात हासिल होंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला की इबादत और मार्फत का जज्बा इंसानी फितरत और तबीयत का हिस्सा है। यही वजह है कि इस दुनिया के इंसानों ने अपने खालिक हकीकी मालिक के वजूद को देखा तो नहीं, लेकिन इसके बावजूद जब कभी इसकी जिंदगी में कोई खुशगवार वाकया पेश आए तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करता है और जी चाहता है कि उस अनदेखी गैबी हस्ती का शुक्र अदा करे। ऐसे ही जब कोई नागवार हादसा पेश आता है तो इंसानी हाथ इस नादीदा जात की तरफ बेअख्तियार बढ़ते और फैलते हैं और आंखें अपने आजिज के इजहार में अश्कबार हो जाती हैं और इसका हमें फल ये मिलता है कि दुनिया की तारीख का कोई जमाना और कोई कायनात का कोई हिस्सा खुदा परस्ती के इस फितरी जज्बे से हाली नहीं रहा। हमेशा दुनिया वाले इसी को याद करते हैं और इसी को पुकारते हैं। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह के बहुत से खूबसूरत सिफाती नाम हैं। हमें अल्लाह के नामों को पुकारना चाहिए और अल्लाह से दुआ करनी चाहिए। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला को हर उस नाम से पुकारा जा सकता है जो इसके शान शायान हो, चाहे वो किसी जुबान में हो, क्योंकि दुनिया में मुख्तलिफ जुबानें हैं। अगर गोशे होठ से सुना जाए तो पत्ते और कलियों की सरसराहट, फूलों की मुस्कुराहट, परिंदों और चरिंदों की चहचहाहट में अल्लाह अल्लाह की आवाज आती है और दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं जो इसकी हमद बयान ना करती हो। तो हमें इससे पता चला कि अल्लाह के नाम कितने जलालत वाले हैं। मेरी बहनों, अगर हम अपना ही अंदाजा लगा लें, अपने ऊपर ही गौर फिक्र करें, तो जब हमारा दिल धड़कता है तो आवाज आती है रब रब रब। तो वो रब रब की आवाज है, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को पुकारता है। मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह के नामों में बड़ी ताकत है। अल्लाह को याद करें, अल्लाह से दुआएं मांगे। तो मेरी बहनों, जिस नाम का आपके साथ वजीफा शेयर करने जा रही हूँ वो खूबसूरत सिफाती नाम या वहाबू है। या वहाबू ऐसी हस्ती जो बगैर किसी गर्ज से अपनी महलूक को अता करे। मेरी इस्लामी बहनों, कुरान मजीद में हजरत इब्राहिम की दुआ है कि तारीफ अल्लाह के लिए है कि जिसने बुढ़ापे में मुझे इस्माइल और इसहाक अता फरमाए। यकीनन मेरा पाल निहार अल्लाह दुआओं को सुनने वाला है। बाहवाला सूरत इब्राहिम। तो मेरी बहनों, हमारा रब हमारी दुआओं को सुनता है, क्योंकि जब हम अल्लाह को पुकारते हैं तो अल्लाह की जात हमारी पुकार को सुनता है और हमें वो चीज अता करता है जिसके लिए हम अपने रब से दुआ करते हैं। मेरे इस्लामी बहनों, कुरान मजीद में इस इसम मुबारक के हवाले से 2 दुआएं मौजूद है। पहली इस्तकामत के लिए जो सूरत अल इमरान की आयत मुबारक 8 में है। ऐ हमारे रब, हदायत मिलने के बाद हमारे दिल टेढ़े ना हो जाएं और हमें अपने पास से रहमत अता फरमा। यकीनन तू बहुत ही बड़ी अता करने वाला है। दूसरी, ऐ हमारे रब, मुझे बख्श दे और मुझे ऐसा मुल्क अता फरमा जो मेरे सिवा किसी के लायक ना हो। तू बड़ा अता करने वाला है। बाहवाला सूरत 7। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस नाम की और भी बड़ी ताकत और तासीर है। अब आपको इस नाम के पढ़ने से जो 5 बड़े फायदे और बरक़ात हासिल होंगी वो आपके साथ जिक्र करूंगी। तो उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बाआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह के खूबसूरत सिफाती नाम या वहाबू का पहला बड़ा फायदा, जो मेरी कोई बहन या भाई रिश्तों की बंदिश की वजह से परेशान हैं और उनकी शादी में रुकावट है, उनके रिश्ते में रुकावट है, तो उस रुकावट और उस बंदिश को खत्म करने के लिए आप सुबह या शाम अल्लाह ताला के इस खूबसूरत सिफाती नाम का अमल करें, जिस तरीकाकार से आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। तो इंशाअल्लाह रब्बे करीम ने चाहा तो बहुत जल्द आपकी ये परेशानी और मुसीबत खत्म होगी और रिश्तों की बंदिश का खात्मा होगा और शादी की रुकावट खत्म होगी और आपको बहुत अच्छे और नेक रिश्ते मिलने शुरू हो जाएंगे जिसके आप काबिल हैं। तो मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला की खूबसूरत सिफाती नाम या वहाब, इसका दूसरा बड़ा फायदा ये है कि आपके कारोबार में बरकत होगी,
رزق میں فراوانی ہوگی۔ اب بہت سے بہن اور بھائی یہ چاہتے ہیں کہ وہ دن رات محنت کریں اور اپنے کاروبار کو عروج پر لے جائیں، کامیابی کی سیڑھی پر چڑھ جائیں تاکہ وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ کامیاب ہو سکے۔ تو میری بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں گے، اپنے سوچنے کا نظریہ اچھا رکھیں گے، دوسروں کو نقصان سے بچانے کی کوشش کریں گے اور صرف اپنے کاروبار پر حلال کی نیت سے کمانے کی کوشش کریں گے، تو اللہ کی ذات آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرما دے گا، اور جس کی برکت سے پھر آپ کے رزق میں فراوانی ہوگی اور آپ بہت جلد کامیابیوں کی بلندیوں تک پہنچ جائیں گے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اب تیسرا بڑا فائدہ امتحان میں کامیابی یعنی کہ نیک مقصد میں کامیابی ہے، یعنی اپنی یادداشت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں۔ بہت سے ایسے طالب علم ہیں کہ وہ اپنے سبق کو بہت اچھے طریقے سے یاد کرتے ہیں لیکن ان کے ذہن سے نکل جاتا ہے۔ وہ اپنے سبق کو، اپنے لیکچر کو اپنے ذہن میں نہیں رکھ سکتے، ان کا ذہن کمزور ہے، تو اس کے لیے بھی وہ یہ عمل، یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ یہ نیک مقصد حاصل کرنے کے لیے آپ نے اپنے پاس بادام رکھ لینے ہیں اور بادام کی 5 گریاں اپنے پاس رکھ لیں اور اس پر اللہ تعالیٰ کے خوبصورت صفاتی نام یا وہابو کو 100 مرتبہ پڑھیں، اور ان 5 بادام کی گریوں کو آپ نے جب اپنے پاس رکھنا ہے تو سب سے پہلے باوضو حالت ہوں، 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے دائیں ہاتھ میں ان بادام کی گریوں کو رکھ لیں اور پھر 100 مرتبہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو، آخر میں بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اور جن بچوں کے ذہن کمزور ہیں، جن کی یادداشت کمزور ہے اور وہ اپنے امتحانات میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو وہ لوگ اس بادام کی 5 گریوں کو کھا لیں اور اللہ سے دعا کریں کہ ان کا حافظہ تیز ہو جائے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کے امتحانات میں اچھے نمبر بھی آئیں گے اور آپ کا ذہن بھی تیز ہوگا۔ چوتھا بڑا فائدہ، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر دعا قبول ہو، آپ اللہ سے جس جائز مقصد کے لیے دعا مانگیں، تو اللہ کی خوبصورت صفاتی نام کو یا وہابو کو کثرت کے ساتھ پڑھا کریں، چلتے پھرتے پڑھا کریں، باوضو حالت میں رہا کریں، تو اللہ کی ذات آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، 5واں بڑا فائدہ، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مال میں اور دولت میں اضافہ ہو اور آپ دوسروں کی مدد کرنے والے بن جائیں اور حاسدین آپ سے دور رہیں، تو اس کے لیے بھی آپ اللہ کے اس خوبصورت صفاتی نام یا وہابو کا خاص عمل، خاص وظیفہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کو آپ کے دشمنوں سے بھی محفوظ رکھے گا، حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھے گا، اور آپ کے مال میں، آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ 5 بڑے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے اگر آپ اللہ کے خوبصورت صفاتی نام یا وہابو کو پڑھیں گے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اللہ کے اس نام کو پڑھنے کی کوئی قید نہیں، باوضو حالت چلتے پھرتے ہاتھ کی انگلیوں پر اللہ کے خوبصورت صفاتی نام یا وہابو کو کم از کم 100 مرتبہ یا پھر زیادہ سے زیادہ 313 مرتبہ ہاتھ کی انگلیوں پر دن میں ضرور پڑھا کریں۔ اگر آپ دن میں نہ پڑھ سکیں تو آپ رات کے وقت اللہ کے خوبصورت صفاتی نام کو پڑھ کر اللہ سے کسی اپنے جائز مقصد کے لیے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری ہر دعا کو سنے گا اور ہماری ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں، قریب اور اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں اور آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو میری بہنوں، آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔